अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग तसद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 3 MNA जो हैं उनको तो मुअत्तल कर दिया है, लेकिन ये मुअत्तली कब तक रहेगी। और जो अदालती फ़ैसला आया है इसमें इलेक्शन कमीशन को इख्तियार दे दिया है कि वो इनको दोबारा चाहे तो बहाल कर सकता है। ये फ़ैसले में क्या लिखा है और इलेक्शन कमीशन जो है वो इनको कैसे दोबारा बहाल कर सकता है, इसकी आपको तफसीलात बताएंगे। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो डिवीज़न बेंच है जिसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर शामिल हैं, इन्होंने आज 3 मुख्तलिफ़ पिटीशंस की समाअत की। ये पिटीशंस के बाद एक इंट्रा कोर्ट अपील थी, उनकी समाअत की। और ये जो अपीलें फ़ाइल की थी इसमें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे उसमें NA 46 से आमिर मुग़ल, NA 47 से शुएब शाहीन और NA 48 से जो है वो अली बुखारी हैं, उन्होंने अपीलें फ़ाइल की थी। और ये चाह रहे थे कि जो NA 46 से कामयाब उम्मीदवार हैं अंजुम अकील और NA 47 से जो हैं तारिक फजल चौधरी और NA 48 से जो हैं राजा खुरम नवाज़ जो हैं उनको जो है उनके जो नोटिफिकेशन जो हैं वो वापस किए जाएं और उनकी जगह इनको जो है रिटर्न कैंडिडेट यानी कि कामयाब उम्मीदवार जो है वो करार दिया जाए। और आज जो है वो इस पर समाअत हुई। इसमें सबसे पहले तो ये है कि 2 ऑब्जेक्शन लग गए थे। ऑब्जेक्शन 2 जो है वो ये क्या वो थे कि एक तो ये था कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है जब वो नोटिफाई होती है तो उसके बाद जो इंतखाबी उज़रदारियाँ हैं, जो इंतखाबी पिटीशंस हैं, इंतखाब से मुतल्लिक इलेक्शन से मुतल्लिक कोई भी डिस्प्यूट जो है वो फिर ट्रिब्यूनल के पास आता है। वो फिर पिटीशन में 199 के तहत जो पिटीशन फ़ाइल होती है, 199 जो की जो जुरिसडिक्शन है हाई कोर्ट की, उसमें जो बुनियादी हकूक़ हैं उसकी इन्फोर्स जो है वो हाई कोर्ट कराती है और उससे मुतालिक जो पिटीशन जो है उनको सुना जाता है। तो जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो उनका क़याम अमल में लाया जाता है तो फिर ये 199 की जो जुरिसडिक्शन है 199 की, ये अदालत की ख़त्म हो जाती है। क्योंकि फिर जो एक फ़ोरम होता है, प्रॉपर फ़ोरम, वो यही होता है कि आप जो अगर ट्रिब्यूनल है आप वहाँ पर जाएं और फिर ट्रिब्यूनल के जो फ़ैसले जो हैं उनको चैलेंज किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में भी, बाज़ औक़ात हाई कोर्ट में भी जो है वो चैलेंज कर देते हैं। तो आज इसके ऊपर जब ये एतराज़ उठाया गया तो फिर जो डिवीज़न बेंच था उन्होंने इलेक्शन कमीशन के जो वहाँ पर अफसर थे उनसे पूछा कि नोटिफिकेशन के स्टेटस बताएं। उन्होंने बताया कि अभी तक नोटिफिकेशन नहीं हुआ, लेकिन हाई कोर्ट ने जो है वो एक जज जो है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी उनको नामज़द किया है कि वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो इस्लामाबाद की हद तक वो हेड करेंगे। इस्लामाबाद में सिर्फ 3 हलके हैं, NA 46, 47 और 48। और अब ये जो सूरत हाल बनी है, ये इनके रिज़ल्ट्स जो हैं वो जो नोटिफिकेशन है सस्पेंड हुए हैं और आइंदा जो कल आ रही है उसमें इलेक्शन कमीशन से रिकॉर्ड मांग लिया गया है। अगर ये डिवीज़न बेंच जो है वो कोई फ़ैसला देता है तो फिर ट्रिब्यूनल के पास फिर क्या बचेगा, क्योंकि वो तो सिंगल मेंबर बेंच पर मुश्तमिल होगा। तो एक लिहाज से वो ट्रिब्यूनल जो है वो गैर मौसर हो जाएगा। और आज इन्होंने जो एतराज़ जो मैंने आपको बताया था कि उस एतराज़ के जवाब में हाई कोर्ट जो है उन्होंने डिवीज़न बेंच ने कहा कि चूँकि अभी तक नोटिफिकेशन नहीं हुआ तो हम इस केस को सुन सकते हैं। एक दूसरा जो एतराज़ था वो ये था कि एक प्रोसेस जो है वो चल रहा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। एक इनकी जो रिप्रेजेंटेशंस हैं यानी जो इनकी शिकायत हैं, इन तीनों जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं जिनका ये कहना गया कि इनको एक मैनिपुलेट करके हराया गया, तो वो अभी तक मामला अभी ज़ेर इल्तवा है। तो इस वजह से ये हाई कोर्ट ये चीज़ नहीं सुन सकती। लेकिन इसमें हाई कोर्ट ने यही कहा कि ऑर्डर में ये लिखा है कि द प्रोसेस हैज़ नॉट टेकन प्लेस सिंस द रिटर्निंग ऑफिसर थ्रू हिज ऑर्डर डेटेड 11/2/2024 had postponed the same until further order from the ECP के ये प्रोसेस जो है वो वहाँ पर रुका हुआ है। तो इस वजह से हम ये मामला जो है वो देख सकते हैं, ये वहाँ पर चल नहीं रहा। और ये जो पिटीशन है ये बड़ी दिलचस्प है। इसमें शुएब शाहीन साहब जो हैं उन्होंने और जो बाकी जो दीगर हैं लोग उन्होंने भी एक जो प्ली लिया है वो बड़ी दिलचस्प है। शुएब शाहीन साहब जो हैं वो कहते हैं
کہ جب یہ الیکشن ہو رہے تھے تو اس وقت جو کاؤنٹنگ ہوئی ہے اس کے بعد انہوں نے جو فارم 45 لیے ہیں مختلف پولنگ اسٹیشن سے، اس کے مطابق انہوں نے 1,04,578 ووٹ لیے ہیں، جبکہ ان کے مد مقابل طارق فضل چودھری جو ہیں ان کے 51,613 ووٹس تھے۔ اور انہوں نے کہا کہ جو ریٹرننگ آفیسر ہے انہوں نے ان کو ریکارڈ کی ایکسیس نہیں دی، اور ان کی جو ڈیلے کیا، تاخیر کی فارم 47 جس میں ایک نتیجہ ہوتا ہے اس کا، کہ وہ اس کو ایشو نہیں کیا۔ اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ جو فائنل جب بعد میں رزلٹ آیا تو ان کے جو ہے وہ چینج ہو گیا، جو لیڈ تھی وہ ان کی ختم ہو گئی، بلکہ وہ ہار گئی۔ انہوں نے کہا کہ جو جب رزلٹ آیا فارم 47 اس میں جو ووٹس تھے اس میں طارق فضل چودھری جو ہیں ان کے 1,02,502 ووٹس جو ہیں وہ ظاہر کیے گئے، اور ان کو جو ہے وہ 86,396 جو ہے وہ ووٹ ملے، جو کہ فارم 45 کی جو ان کی کیلکولیشن ہے اس سے بالکل یکسر مختلف ہے۔ اور ساتھ میں پھر انہوں نے یہ کہا کہ جب انہوں نے درخواست دی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، تو پھر الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے یہ معاملہ جو ہے وہ سٹے کر دیا، لیکن ساتھ میں ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا جو کہ ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ کا تھا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے انہوں نے جب یہ معاملہ سنا، آبجیکشن اوور رول کیے، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہ جو ریٹرن کینڈیڈیٹ کا نوٹیفیکیشن، یعنی کہ جو کامیابی کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے، ہم اس کو جو ہے وہ معطل کر رہے ہیں۔ اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے ریٹرن کینڈیڈیٹ کا، یہ ایسے حالات میں ہوا ہے کہ جب الیکشن کمیشن اس پہ پہلے ہی حکم امتناعی جاری کر چکا تھا۔ اور اس طرح سے اگر وہ دیکھیں تو یہ نوٹیفیکیشن اگر جو معطل ہوا تو اس وقت ہم یہاں پر اسلام آباد جو ہے، یہاں پر کوئی بھی کسی بھی پارٹی جو ہے اس کا بندہ یہاں پر منتخب نہیں ہوا۔ یہ ابھی اوپن جو ہے، یہ تینوں حلقے اسلام آباد کے یہ اوپن تصور کیے جا سکتے ہیں۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ ایک آرڈر کیا ہے اس فیصلے کے اندر، وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ اور اس میں جو ہے وہ انہوں نے الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ فارم 49 اور 48 جو ہے وہ بھی جاری کر سکتے ہیں۔ اور اس جو ہے وہ حکم نامے میں جو ہے وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ ایٹ دس اسٹیج وی آر ناٹ انکلائنڈ ٹو سسپینڈ دی پروسیڈنگ بفور ECP Election Commission of Pakistan, which shall be taken to their logical conclusion, and if need be, a notification of the returned candidate be issued after the issuance of Form 48 and Form 49 in accordance with the law. اور آگے لکھا ہے however until this process is completed, the operation of the notification dated 11/2/2024 which was impugned in writ petition number 499/2024 is suspended. یعنی کہ جو ریٹرن کینڈیڈیٹ کا نوٹیفیکیشن تھا وہ تو انہوں نے سسپینڈ کر دیا، لیکن جو الیکشن کمیشن کا کام ہے اس میں انہوں نے مداخلت نہیں کی، اور الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ نہ صرف فارم 47 ایشو کر سکتا ہے جس میں رزلٹ ہوتا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ فارم 48 جس میں ووٹرز کی ڈیٹیل ہوتی ہے، اور فارم 49 جس میں جیتے ہوئے امیدواروں کے نام ہوتے ہیں، ڈیٹیل ہوتی ہے، پولیٹیکل پارٹی کا ان کا لکھا ہوتا ہے، وہ بھی جاری کر سکتا ہے الیکشن کمیشن۔ اور ان کے بعد ایک نیا جو ہے نوٹیفیکیشن ریٹرن کینڈیڈیٹ کا وہ بھی الیکشن کمیشن جو ہے وہ جاری کر سکتا ہے۔ اب الیکشن کمیشن اگر یہ 1 گھنٹے میں یہ ایکسرسائز مکمل کرتا ہے تو وہ 1 گھنٹے میں نوٹیفیکیشن جو ہے وہ کر سکتا ہے، اور اگر وہ اس کو 2 دن میں چاہے تو 2 دن میں بھی کر سکتا ہے، 3 دن میں بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ اتنا لمبا چوڑا کام نہیں ہے۔ تو الیکشن کمیشن ہو سکتا ہے کہ دوبارہ کل یا پرسوں جو ہے وہ دوبارہ ان کو جو ہے وہ نوٹیفائی کر دے۔ لیکن کل جو ہے وہ اس میں انٹرسٹنگ چیز یہ بھی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ اپنا ریکارڈ جو ہے وہ عدالت کو دکھائے، اور بتائے کہ یہ جو ریٹرن کینڈیڈیٹ ان کی جو انجم عقیل خان ہیں، ڈاکٹر طارق فضل چودھری ہیں، اور جو راجہ خرم نواز ہیں، ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ کن فارم 45 کے جو ہے وہ دیکھ کر کیا گیا ہے۔ کل جو ہے یہ چیز واضح ہوگی کہ جو فارم 45 جو ہیں وہ جو تحریک انصاف کے امیدواروں کے پاس ہیں،
کیا وہ اصلی بھی ہیں یا نہیں ہیں، یا الیکشن کمیشن کے پاس جو فارم 45 ہیں کیا یہ بھی وہی والے ہیں؟ اگر یہ وہی فارم 45 ہیں جو کہ امیدواروں کے پاس ہیں تو پھر تو جو یہ ہارے ہوئے کینڈیڈیٹس ہیں ان کو تو جیت یقینی ہے. لیکن اگر ایسی بات نہ ہوئی تو پھر ان کی جو پٹیشنز ہیں اور اس کے بعد جو آگے جا کے لیٹیگیشن جو ہے وہ بھی ہونی ہے. الیکشن ٹریبونل میں بھی جو ہے وہ دوبارہ آئے گا، جب فائنل نوٹیفیکیشن دوبارہ کیا جائے گا تو پھر دوبارہ لا محالہ جو ہے وہ آئے گا. تو اس میں ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.